अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। प्रोग्राम सच का विद काशिफ म्यो के साथ मैं हाजिर हूँ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे इसराइल और फ़लस्तीन तनाज़े के ऊपर। इसमें कुछ अच्छी और अहम ख़बरें आ रही हैं, तो मैंने सोचा कि अब जो एक तवील वक्फ़े के बाद क्योंकि काफ़ी तवील वक्फ़ा हो गया दोस्तों, सेहत के मसाइल की वजह से मैं तवील अरसे से गायब था। तो अब ज़रा मामलात काफ़ी बेहतर हैं, अल्लाह का शुक्र है। तो सोचा कि अब बाकायदा आगाज़ किया जाए और इंशाअल्लाह अब कोशिश होगी कि ये सिलसिला बाकायदगी से जारी रहे। तो खैर दोस्तों, आज हम बात करेंगे इसराइल और फ़लस्तीन तनाज़े के ऊपर। ये मामला अब हल की तरफ जा रहा है। तो बाकायदा आगाज़ करने से पहले आप सबसे हस्बे मामूल वही दरख्वास्त है कि जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ वो चैनल सब्सक्राइब कर लें, और इसके साथ साथ वीडियो को लाइक भी करें और शेयर भी करें, ताकि हमारा यूट्यूब चैनल और आगे बढ़े और तेज़ी से हम लोग इसी तरह अपनी व्यूज़ और ख़बरें आप तक पहुँचाते रहें। खैर, अब दोस्तों बाकायदा आगाज़ करते हैं। तो दोस्तों, आप सबको ये जानकर बहुत खुशी होगी कि आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत का सूरज तलू होने को है, और इस मामले में बहुत ज़्यादा अहम पेशरफ्त हो रही है। इस वक्त अमेरिका इसमें बहुत ज़्यादा अहम किरदार अदा कर रहा है, और अनकरीब आप इस मामले में बहुत अच्छी अच्छी खबरें सुनेंगे कि जो दो रियासतों वाला एक मुतालबा था, जो हमास का और फ़लस्तीनियों का और अरब रियासतों का, जो चाहते थे कि इस मामले को हल किया जाए, वो हल अब पाया तकमील तक पहुंचने वाला है। तो जो अहम खबरें हैं वो ये हैं दोस्तों कि इस वक्त इसराइल के जो अपोजिशन लीडर है वो अमरीकी दौरे पर है, और उस अमरीकी आला हकाम से उसकी मुलाकातें चल रही हैं। दूसरी तरफ अरब रियासतें बिलखसूस सऊदी अरब इस मामले में ऑन बोर्ड है, और जबकि इस सऊदी अरब ने बहुत वाज़ेह तौर पर कहा था कि जब तक फ़लस्तीनी आज़ाद रियासत का क़याम नहीं होगा, इसराइल के साथ ताल्लुकात नहीं ठीक हो सकते। तो मैंने आपसे एक बार पिछले व्लॉग में भी आपको ये बात बताई थी कि जब जो थे अमेरिकन सेक्रेटरी खारजा ब्लिंकन वहाँ पर गए हुए थे इसराइल और इसमें दौरे पर, अरब रियासतों के दौरे पर, उस वक्त तो वो ये मामला पाया तकमील तक नहीं पहुँच सका था, क्योंकि नेतन्याहू ने, इसराइली वज़ीर आज़म ने, किसी भी किस्म के समझौते से इनकार कर दिया था। लेकिन अमेरिका की कोशिश थी कि इस मामले को हल किया जाए, और अमेरिका ने थोड़े से अपने तेवर बदले भी थे इसराइल के साथ, जिसमें उन्हें कुछ पुर्जों की फरहमी, और जो कि कुछ ज़ाहिरी तौर पर भी नज़र आए थे और गैर ज़ाहिरी तौर पर भी नज़र आए थे, जो कि इसराइल को बड़ा वाज़ेह पैगाम दे दिया था ये बाइडेन सरकार ने कि आप इस मामले को हल करें। ये मामला बाइडेन के लिए भी बहुत ज़रूरी था, क्योंकि अब ये अमेरिका में भी ये साल इलेक्शन का साल है, और बाइडेन के सर्वाइवल के लिए उसे जो मुसलमान वोट चाहिए थे वो इसी सूरत में मिल सकते थे कि अगर वो इस तनाज़े को ख़त्म करे। जो गज़ा में खून रेज़ी हो रही थी, इसराइल ने जिस तरह से मुसलमानों का खून बहाया था, उसको मनतकी अंजाम तक पहुंचना, इसको हल करना बहुत ज़रूरी था। इसके बगैर बाइडेन सरकार बहुत बुरी तरह से शिकस्त का शिकार हो जाती। तो अब ये मामला बहुत ही करीब है, और जो मैंने आपको पहले भी बताया था कि इसका जो एक खाका था वो यही था कि इसराइल अपनी जगह पर रहेगा, फ़लस्तीनी रियासत, एक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत कायम होगी, जिसमें जो महमूद अब्बास साहब हैं, जो अभी मौजूदा सदर हैं, वो इस्तीफ़ा देंगे, और उसके बाद एक अथॉरिटी कायम होगी, नई हुकूमत कायम होगी, और जो यहाँ पर फ़लस्तीन के अंदर इस्लामी ममालिक का जो ये जो एक फ़ौज है ना, इत्तेहाद है, उस फ़ौज को यहाँ पर उतारा जाएगा। फ़लस्तीन का कंट्रोल या उसकी जो जुग्राफियाई जो हदबंदी होगी, उसकी हिफाजत इस इस्लामी ममालिक की फ़ौज करेगी। हमास को कंट्रोल किया जाएगा, और इसराइल भी अमन से रहेगा। इसमें कौन कौन से इलाके शामिल होंगे अभी तक इस बारे में कहना कबलज़ वक्त है, लेकिन इम्कानी खाका इसका यही है कि अब फ़लस्तीन एक आज़ाद रियासत के तौर पर कायम होने जा रहा है। तो सऊदी अरब के लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी था
اس کے بغیر سعودی عرب نے اسرائیل کو تسلیم نہیں کرنا تھا، اور آپ کو یاد ہوگا بائیڈن نے چند دن پہلے کہا تھا کہ سعودی عرب اب اسرائیل کو تسلیم کر لے گا۔ تو سعودی عرب کے لیے اسرائیل کو تسلیم کرنا ضروری بھی ہے، یہ کیونکہ ان کے اپنے معاہدے ہیں اور معاملات ہیں، جو کہ میں آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ جو سعودی عرب کا جو نیا شہر ہے وہاں سے اسرائیل کے ساتھ ان کا براہ راست رابطہ ہو جائے گا۔ اسرائیل کے اور سعودی عرب کے درمیان جو باہمی تجارت ہے وہ ان کے اپنے بارڈر کھل جائے گا، وہاں سے ایک نا چھوٹا سا ایک کوریڈور ہے جو کہ اسرائیل کے ساتھ کنیکٹ ہوتا ہے سعودی عرب کا۔ تو سعودی عرب کے لیے اسرائیل کو تسلیم کرنا بہت ضروری ہے، اور اس معاملے کے پاکستان کے اوپر بھی بہت دوررس اثرات ہوں گے۔ اگر سعودی عرب نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا تو الٹیمیٹلی یہ معاملہ پاکستان کی طرف بھی آئے گا، اور جب آزاد ریاست کے طور پر اقوام متحدہ میں بھی فلسطین کو تسلیم کر لیا جائے گا، جو کہ پاکستان کا بھی یہی معاملہ ہے کہ اسرائیل کے ساتھ یہ جو جھگڑا ہے ختم ہو اور آزاد فلسطینی ریاست قائم ہو۔ ایک آزاد فلسطینی ریاست قائم ہو گئی تو پھر پاکستان کے لیے بھی اسرائیل کو تسلیم کرنا آسان ہوگا۔ تو یہ معاملہ دوستو اب اس طرف جا رہے ہیں۔ ابھی اس میں آج اور کل میں مزید کچھ اور اہم خبریں آپ کے سامنے آئیں گی، انشاءاللہ ہم اس پر بھی بات کریں گے، لیکن ابھی آپ آج کے لیے آپ اسی خوشخبری پہ وہ کیا کہتے ہیں کہ توقف کریں کہ آزاد فلسطینی ریاست کا سورج طلوع ہونے کے قریب ہے، اور یہ بہت قریب ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد آپ اس کو دیکھیں گے کہ ایک آزاد فلسطینی ریاست قائم ہو رہی ہے۔ تو نیتن یاہو کو استعفیٰ دینا پڑے گا، یہ دوبارہ نہیں آئے گا، اور اس معاملے میں مسلمانوں کے لیے بھی ایک اچھی خبر یہی ہے کہ جو بیچارے فلسطینی مظلومیت کا شکار ہیں، جن پر ظلم و ستم کے پہاڑ ٹوٹ پڑے، وہ اب اپنی پرسکون زندگی اپنی آزاد ملک میں گزار سکیں گے۔ اور آزاد ملک کی کیا قدر ہے یہ ہم سب جانتے ہیں، اور ہم پاکستان میں اور ہم بھارت میں دیکھتے ہیں وہاں مسلمانوں پر کیا ظلم ہے، کس طرح کے مظالم ہیں، تو اس کے لیے ہم اس کی قدر جانتے ہیں۔ تو یقیناً ہمارے جو فلسطینی بھائی ہیں وہ بھی اس میں آنے والے ہیں اور اس کو ایک اپنے آزاد وطن کے اندر زندگی گزار سکیں گے۔ جو قربانیاں دینی تھی انہوں نے دی ہیں، جو شہادتیں ہوئی ہیں ان کی اب اللہ ان کو قبول کرے اور ان کے لیے اب آسانیاں پیدا کرے۔ تو دوستو آج کے یہی موضوع، باقی ہمارے اپنے ملک میں حالات بہت تبدیل ہو رہے ہیں، نئی حکومت قائم ہو گئی ہے، شہباز شریف صاحب نے آج حلف اٹھا لیا ہے، اور اب کابینہ بھی آنے والی ہے، تو اس پر ہم اگلے ویلاگ میں بات کریں گے۔ تو آج کے اس مختصر ویلاگ میں نے صرف یہی بات کرنی تھی کہ آپ کو جلد از جلد یہ بتا دوں، یہ خوشخبری سنا دوں کہ اب آزاد فلسطینی ریاست قائم ہونے والی ہے۔ تو دوستو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں ہم اپنے ملکی معاملات پر بات کریں گے۔ اس میں بہت اہم خبریں ہیں، ایک تو یہ جو احمد شاہ والا معاملہ ہے جس میں آج گوہر ایوب صاحب نے بھی تقریر کی، اس پر بھی میں آپ کو بڑا تفصیل سے اگلے ویلاگ میں بتاؤں گا۔ تو دوستو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں بات کریں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، شکریہ، اللہ حافظ۔